अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत से लोग अपनी ज़िंदगी के हालात से बड़े परेशान हैं और बड़ी तकलीफ़ों के अंदर मुब्तला है, और हर शख्स अपनी अपनी परेशानियों का रोना रोता है और अपनी ज़िंदगी के हालात से इतना परेशान हो जाता है कि उसे कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा होता है। और ये हकीकत भी होता है कि यकीनन जब किसी इंसान पर कोई तकलीफ़, कोई मुसीबत या कोई परेशानी आती है तो फिर उसे कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा होता है, और उसी वक़्त उसकी निगाह सिर्फ़ अल्लाह की कुदरत पर होती है और सिर्फ अल्लाह पर होती है कि वो अपने खालिस दिल के साथ रात के आखिरी हिस्से में उठ कर के अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं करता है, अपने गुनाहों की मग़फ़िरत तलब करता है, अपने गुनाहों की मग़फ़िरत चाहता है और अपने हालात की बेहतरी के लिए दुआएं करता है और मुसलसल दुआएं करता रहता है। तो फिर उसके ज़हन में फिर ये ख़याल आता है कि मुझे इतना अरसा हो गया और इतने दिन हो गए, अभी तक मेरी हाजात पूरी नहीं हुई और मेरा जो मकसद है उसमें मुझे कामयाबी नहीं मिली, और जो मेरी मुसीबतें या परेशानियां हैं या हालात है वो दुरुस्त नहीं हुए, तो क्या मेरी दुआ कबूल हो रही है या नहीं हो रही है। तो आज इन 6 चीज़ों को या 7 चीज़ों को समझ लेना है कि अगर दुआ करते वक्त ये 6-7 चीज़ें अपने अंदर महसूस करें तो यकीन जानिएगा कि आपकी दुआ भी कबूल हो रही है, अल्लाह तबारक व तआला आपकी इबादत को भी कबूल फरमा रहा है, और अल्लाह तबारक व तआला यकीनन परेशानियों को दूर कर देगा, मुसीबतों को दूर कर देगा और हालात को बदल देगा। तो क्या है वो 6-7 निशानियाँ कि जो बंदा अपने अंदर महसूस करे या देखे तो ये फैसला कर सके कि हाँ, मेरा रब मुझसे राज़ी है। देखिए, सबसे पहली अलामत और निशानी कि जब बंदा रात के आखिरी हिस्से में उठ करके और 2 रकात, 4 या 6 रकात या 8 रकात या 10 रकात जितना उसके पास में वक्त होता है वो पढ़ता है और फिर दिल लगा करके अल्लाह से दुआएं करता है और अल्लाह से मांगता है, तो अल्लाह तबारक व तआला के करीब होने का एहसास कि सिर्फ़ मैं अल्लाह के लिए ये दुआ कर रहा हूँ और मैं अल्लाह से करीब हूँ और अल्लाह मुझसे बेहद करीब है, अगर ये एहसास और ये कैफियत अपनी बनी होती है उस वक़्त दुआ करते वक्त और नमाज़ पढ़ते वक्त अगर ये कैफियत है तो यकीन जानिएगा कि आप अल्लाह के बहुत करीब हो चुके हैं। और ये मौका और ये वो वक्त है कि जो अल्लाह तबारक व तआला अपने मखसूस बंदों ही को अता करता है, अपने ख़ास बंदों को अता करता है जिनसे मोहब्बत फरमाता है। तो एक पहली निशानी ये हो गई कि जब बंदा अपने अंदर ये महसूस करे कि वो अल्लाह से करीब हो रहा है और यूँ महसूस करे कि मेरा अल्लाह मुझसे बहुत ज़्यादा करीब हो चुका है, तो ये कैफियत दुआ और इबादत की कबूलियत की निशानी है। तो ये कैफियत अपने दिल में महसूस करें और इस कैफियत को अपने अंदर पैदा करने की कोशिश करें। और दूसरी जो चीज़ है, अल्लाह तबारक व तआला बाज़ अपने नेक बंदों को, दुआ करने वालों को, नमाज पढ़ने वालों को जिन हालात को लेकर के वो परेशान होते हैं या जिन फ़िक्रों को लेकर के वो परेशान होते हैं, तो ऐसी सूरत हाल में बाज़ मरतबा अल्लाह तबारक व तआला ख्वाब के ज़रिए से उनको बशारत सुना देता है, उनके काम के ताल्लुक़ से, उनके मकसद के ताल्लुक़ से उनके सामने वो चीज़ें ज़ाहिर हो जाती है ख्वाब में कि हाँ, मेरे साथ ये होगा, या फिर अल्लाह तबारक व तआला इस मामले को मेरे लिए हल फरमा देंगे। उसकी कुछ निशानियाँ या अलामतें या एक बेहतरीन सा ख्वाब उसको नज़र आएगा कि जिसको देखने के बाद उसको भी एक सुकून और इत्मीनान नसीब होगा कि हाँ, ये ख्वाब मेरे लिए सबसे बेहतर है, कि जो ख्वाब मेरी एक दुआ को पूरा कर रहा है या मेरी एक तमन्ना को पूरा कर रहा है या फिर एक मेरी ज़िंदगी की उलझनों को ख़त्म कर रहा है। तो इस तरह का ख्वाब अल्लाह तबारक व तआला बाज़ मरतबा अपने नेक बंदों को दिखला देता है, जिसको ख्वाब में बशारत कहते हैं। इसी तरीके से तीसरी जो निशानी है वो है दुआ करते वक्त आँखों से आंसुओं का निकल जाना, जो है ना चाहते हुए
نہ چاہتے ہوئے آنکھوں سے جو ہے آنسو نکل جانا اور عاجزی کے ساتھ انکساری کے ساتھ اللہ کے سامنے جھک کر کے دعائیں کرنا، یہ دعاؤں کی قبولیت کی نشانی ہے اور اللہ سے بے حد قریب ہونے کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ بندہ اللہ کے بہت زیادہ قریب ہوتا ہے۔ اور جب بندہ اس طریقے سے دعائیں کرتا ہے تو اللہ کی رحمتیں اترتی ہے اور اللہ تبارک و تعالی اپنی نظر کرم ان پر فرماتا ہے اور ان کے لیے حالات کو بہتر کر دیتا ہے، پریشانیوں کو دور کر دیتا ہے اور حالات کو بہترین کر دیتا ہے۔ تو یہ بھی ایک بڑی چیز ہے کہ جس کو نماز اور دعا کے وقت رونا آ جائے تو گویا کہ اس کے دل میں اللہ کا خوف ہے اور اس کے دل میں اللہ سے ایک قوی امید ہے کہ میرا کوئی سہارا نہیں ہے صرف میرے اللہ کے سوا، میرا اللہ ہی ہے جو میرا سہارا ہے۔ اور اس خوشی میں یا اس قوی امید سے یا اس خوف سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان میں مجھ سے کوئی ایسا نازیبہ کلمات نہ نکل جائے، یا میری اس ڈر سے کہ میری زندگی کے اندر کئی خطائیں، کئی غلطیاں اور کئی نافرمانیاں ہوئی ہے تو میرا اللہ مجھے معاف کر دے، تو ان خطاؤں کا ڈر اپنے دل میں اور اللہ کی قدرت پر اور اللہ سے ہونے کا یقین اور ایک امید ہو، تو یقیناً یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو دعاؤں کی قبولیت کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے صبر اور شکر کی کیفیت، یعنی جب بندہ دعائیں کرتا ہے، اللہ سے مانگتا ہے، تو اس کے دل میں آتا ہے کہ ہاں صبر کر لو اور اسی طریقے سے شکر کرتے رہے، اور یہ کیفیت ان کے دلوں میں پیدا ہو جاتی ہے خود بخود، اور ان کے دل میں یہی آتا ہے چاہے جتنی بڑی مصیبت آ جائے وہ اپنے دل سے یہی، اپنی زبان سے یہی بات کہتے ہیں کہ ہاں صبر کر لو، اور صبر کرنے کا بہترین رزلٹ ہے، بہترین انعام ہے، بہترین نتیجہ ہے، اور یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ اس صبر کی بنیاد پر ہمارے لیے بہترین فیصلے کرے گا یا بہترین انعامات سے نوازے گا۔ تو صبر اور شکر کی کیفیت اگر اپنے اندر محسوس کریں تو یہ بھی اس چیز کی علامت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندے کی عبادت قبول فرما لی اور اس کو اپنا نیک اور قریبی بنا لیا، کہ جس کی وجہ سے وہ اپنی زبان سے بے تکے الفاظ نکالنے کے بجائے وہ اللہ کی طرف سے آنے والے ہر مصیبت اور آزمائش پر صبر کرتے ہیں اور جو کچھ ہے اس پر شکر ادا کرتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے دل میں سکون محسوس کرنا، یعنی جب ہم دعا کر کے فارغ ہو جائے، جب ہماری دعا ختم ہو جائے تو اس کے بعد ایک سکون سا محسوس کرنا اپنے دل میں، جیسے ہم کسی پارک میں یا کسی ایسی جگہ پر چلے جائیں جس وقت ہمارا دماغ ساری ٹینشنوں سے، ساری الجھنوں سے فری ہو، اور اس وقت ہمیں کتنا بہترین سا سکون محسوس ہوتا ہے، تو اس سے کئی گنا زیادہ سکون اگر اپنے دل میں محسوس کرنے لگے کہ ہاں یہ ایک بہترین سکون ہے، تو یقین جانیے گا کہ اللہ نے دعائیں قبول فرما لی ہے۔ اب بس اب جو ہے اس کا نتیجے کا انتظار کرنا ہے، اور نتیجہ کیا ہے؟ یا تو اللہ تبارک و تعالیٰ فوراً عطا کر دیتا ہے، یا اس کے بدلے میں کوئی اور نعمت سے نواز دیتا ہے، یا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کبھی تاخیر سے عطا کرتا ہے، یا آخرت میں اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اجر و انعام سے، جنت سے اور باغات سے اسے نواز دے گا۔ تو یہ ہے کچھ علامتیں اور نشانیاں جو اپنے اندر محسوس کرے تو یقین جانیے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری دعائیں اور ہماری نماز تہجد قبول فرما لی ہے۔ تو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ لوگوں کا فائدہ ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔